मैं उस वक्त ईमान लाऊंगा जदा ऐ को भी आखे तू नबी है। अपने गोह पे एक नजर डाली, उसने अपने अगले बाजू खड़े किए और सर उठाया, आंखें खोली और कहा लब्बैक वसादैक या रसूल अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम, सुनहरी राह में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की रहमतें आप सब पर बरसती रहें। आज मैं आपकी खिदमत में जनाब मौलाना तारिक जमील साहब का बयान लेकर आया हूँ, क़यामत तक ख़त्म नबूवत हर मुसलमान का ईमान, हमारा ईमान, आप सब का ईमान। तो चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला सहबिही अजमाईन, अम्मा बाद। अल्लाह ताला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा। अल्लाह ने अम्बिया का सिलसिला आदम अलैहिस्सलाम से चलाया और आकर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर खत्म फरमाया। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबीय्यीन व कान अल्लाह बिकुल्ली शयइन अलीमा। इस आयत ने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया कि आप आखिरी नबी, और आपके अहादीस मुबारक भी, ला नबी अबादी वला उम्मत अबादकम, मेरे बाद नबी कोई नहीं, तुम्हारे बाद उम्मत कोई नहीं, तुम आखिरी उम्मत हो, मैं आखिरी नबी हूँ। तो इस पर दलायल देने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, सूरज से ज़्यादा रोशन है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात में आखिरी नबी बनकर आए। मैं एक वाकया सुनाता हूँ, ये अलबिदाया वन नहाया में लिखा हुआ है। अलबिदाया वन नहाया मैंने कोई 35 साल पहले पढ़ी थी, तो उसमें ये वाकया लिखा हुआ है। एक हदीस है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे सहाबा के साथ, तो एक देहाती गुजरा ऊंट पर और उसने एक गुह जानते हैं, वो छिपकली से 10 गुना बड़ी होती है, यहाँ सड़क पे चलते चलते नजर भी आ जाती है, उसका पंजा बड़ा मजबूत होता है। अरब गुह खाते थे, उसका शिकार करते थे, तो उसने गुह को शिकार किया हुआ था और मार के रस्सी से उसकी दुम बांधकर ऊंट के साथ उसको बांधा हुआ था। तो वो एक आदमी से पूछता है, ये कौन लोग हैं जो बैठे हुए हैं? तो वो कहता है, ये वही हैं जो कहते हैं मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो उसने अपने ऊंट को मोड़ा, नीचे उतरा, कहने लगा अंतल्लज़ी तकूलु अना रसूलुल्लाह, तुम हो जो कहते हो मैं अल्लाह का रसूल हूँ। आपने कहा हाँ मैं अल्लाह का रसूल। तो कहने लगा अगर मेरी आपकी कौम का आपस में मुआहदा ना होता तो दरब तो अनुखक, मैं आपकी गर्दन उड़ा देता। फर्रक्त बैन अल अहिब्बा, आपने लोगों को एक दूसरे से जुदा कर दिया, मुसलमान अलग हो गए काफिर अलग हो गए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आँखें घूमने लगीं, कहा या रसूल अल्लाह एवन ली अज़रिब अनुकहु, मुझे इजाज़त दें एदा काम तो मैं करा इन तो मुकावा। सुभान अल्लाह, कुर्बान जाऊं रिसालत के सबक और दर्स पर। आपने कहा उमर
قاد الحليم ان يكون نبيا. تجھے پتا ہے کہ حلیم یعنی اچھے اخلاق والا, صبر والا, درگزر والا جو انسان ہے وہ نبی بنتے بنتے رہ جاتا ہے. نبی تو اب کوئی نہیں بن سکتا, تو اب تعبیر کیسی تھی کہ قریب ہے کہ وہ نبی بن جائے. پھر آپ نے فرمایا میرے بھائی آپ کو کیا شکایت. اس نے کوئی جواب نہیں دیا, گوہ کو اونٹ سے کھولا اور آپ کے سامنے پھینک دیا. کہنے لگا اومن حتی یومن ھذا الطب, میں اس وقت ایمان لاؤں گا جدا اے گوہ بھی آکھے تو نبی ہیں. انہوں نے پتا ہے جانور دی زبان کوئی نہیں ہوندی, تے مرا تا بندہ نہیں بولیں دا, تے گو کیوں بولنا تا ہی کر تکلو. پہنو آکھا نا تو نبی ہے تو میں مان جاسا. سبحان آپ نے گوہ پہ ایک نظر ڈالی, گوہ کی گردن نہیں ہوتی بڑی چھوٹی, آپ نے ایسے اس کو دیکھ کر کہا یا رب, آواز دی گوہ اے گوہ. اس نے اپنے اگلے بازو کھڑے کیے اور سر اٹھایا, آنکھیں کھولی اور کہا لبیک وسعدیک یا رسول اللہ, میں حاضر ہوں یا رسول اللہ. سعدیک میری خوشبختی ہے کہ آپ نے مجھے پکارا ہے. بدو دے تو ہوش اڑ گو سے کہ اے کی بنی, یہ تو مویا تا بندہ نہیں بولیں دا, تو یہ بولی جاندی یوں نو ہی ویکھی جاوے. تو آپ نے فرمایا من تعبد, کون ہے تیرا معبود, کس کی عبادت کرتے ہو. وہ بھی کوئی بڑی فصیح و بلیغ تھی, آپ بچے عربی پڑھتے ہو. اس نے کہا من فی السماء عرشہ, اس کی عبادت کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں پر ہے. وفی الارض سلطانہ, اور زمین پر جس کی شہنشاہی ہے. وفی البحر سبیلہ, اور سمندر میں جس نے راستے بنا دیے گزرنے کے. وفی الجنت رحمتہ, جس کی رحمت جنت میں ہے. وفی النار عقابہ, جس کا عذاب جہنم میں ہے. سبحان اللہ. اب میں ترجمہ میں نے کر دیا نا, اب تم بچے سنو, میں صرف عربی پڑھتا ہوں. من فی السماء عرشہ, فی الارض سلطانہ, وفی البحر سبیلہ, وفی الجنۃ رحمتہ, وفی النار عقابہ. اس کی فصاحت دیکھو, کیا خوبصورت قافیہ ردیف ملا کے اس نے بات. تو آپ نے فرمایا من انا, یہ اس واقعے کی مت ہے جان ہے. آپ نے کہا من انا, میں کون ہوں, میں کون ہوں. تو گوہ بولی انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. اتھائی گل اس نے مکائی. وخاتم النبیین, اور آپ آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نہیں ہے. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, کامیاب ہو گئے جنہوں نے آپ کو نبی مانا اور برباد ہو گئے جنہوں نے آپ کا انکار کیا. تو چھکے چھوٹ گئے, اس نے کہا اے کی بنی, اب نے ہاں بھائی ہن کی صلاح ہے, ہن تو تیرا کلمہ پڑھنا ایمان لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے مردہ جانوروں سے گواہی دلائی ہے. البدایہ و النہایہ کی روایت ہے جو ہماری مستند کتاب ہے. تو یہ واقعہ میرے ذہن سے ایسے چمٹ گیا کہ آج میں آپ کو 35 سال کے بعد پڑا ہوا سنا رہا ہوں. تو ختم نبوت ایک ایسا عقیدہ ہے جو جانوروں کو بھی پتہ ہے, جو آسمان کے نیچے آسمان کے اوپر جتنی مخلوق ہے سب پہ یہ عیاں ہے, یہ کھلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے
किसी नबी को अरशों पे नहीं बुलाया, आपने अपने महबूब को अरशों पे बुलाया। किसी को अपना आप नहीं दिखाया, अपने हबीब को अपना आप दिखाया। और किसी नबी के लिए सलाम नहीं आया, अल्लाह ने अपने महबूब को सलाम किया। और किसी नबी को जन्नत नहीं दिखाई, आपको जन्नत दिखाई, जहन्नम दिखाई, आखरत के सारे निजाम दिखाए, सिर्फ एक रात में ये सारा कुछ हो। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम लिल मस्जिदिल अक्सा लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से कहा, वलकद अहदना इला आदम फनसिया, हमने आदम से वादा लिया, वो भूल ही गए, रोटी खा बैठे। नहीं तो, और अपने नबी के बारे में अल्लाह कहता है, सनुकरियो का फला तंसा, जो आपको सिखाऊंगा आप कभी नहीं भूलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जिंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। तो जितने भी देखने वाले हैं उनसे एक ही गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना, अपने घर वालों का, दोस्तों का, हमसायों का, रिश्तेदारों का, सबका ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।